डिजिटल तबसरा में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे इंतहाई दिलचस्प मौजू पे और एक ऐसे मौजू पे जिसकी तरफ तवज्जो दिलाना हमारी टीम ने मकसूद समझा कि ये जो चीज़ है जिसके ज़रिए मैं आपसे मुखातिब हूँ या जिसके ज़रिए आप मुझे सुन पाएंगे या सुन सकेंगे या किसी और को भी यूट्यूब, फेसबुक या और भी कोई ऐसी चीज़ जहाँ पे आप किसी को टीवी के अलावा सुनते हैं, वो कहलाता है मोबाइल। मोबाइल ने हमारी ज़िंदगी में आके जहाँ इनकलाब बर्पा किया, वहीं मोबाइल ने कुछ खामियां भी हमें दी। खामियां अपनी जगह, इसकी खूबियां अपनी जगह। हम पहले गिनते हैं इसकी खूबियां क्या हैं। मोबाइल ने हमें कैसे एक इनकलाबी दौर दिया। आज से आप 50 साल पीछे चले जाएं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, जो बड़े हैं, वो निहायत ही इंतहाई हैरान हैं कि जिन लोगों ने एक वक्त देखा कि जब सिर्फ और सिर्फ खतो किताबत थी, एक तार भेजा जाता था, एक तार आता था, या किसी को खत लिखा वो 10 दिन के बाद खत मिलेगा, 15 दिन के बाद खत मिलेगा, फिर जवाब दिया जाएगा। तो हुआ क्या, अचानक से उन्होंने ज़माना बदलते बदलते देखा कि एक ऐसा ज़माना आ गया कि हम हज़ारों मील दूर बैठे किसी से खुद बात कर सकते हैं। पहले तो टीवी ने आकर सबको ऐसा शशदर किया कि सब हैरान परेशान हो गए कि ये क्या चीज़ आ गई कि हम हज़ारों मील दूर बैठे बंदे को कैसे देख रहे हैं। उसके बाद जगह आहिस्ता आहिस्ता ली एक फ़ोन ने, फिर उसकी जगह स्मार्टफोन, एंड्रॉयड फ़ोन, फिर आहिस्ता आहिस्ता हम लोग इतनी तरक्की करते गए कि अब हमारे नज़दीक किसी किस्म की भी कोई दूरी नहीं। क्योंकि मुझे पता है कि मैं जो अभी वीडियो ये बनाऊंगा, वीडियो अपलोड करूंगा, ये जो मुझे जानता है या नहीं जानता, वो हज़ारों मील दूर बैठा मुझे देखेगा, मुझे सुनेगा। ये एक इनकलाबी कदम है इस ज़माने का, जिसमें ज़िंदा रहना हमारे लिए बहुत ही अहम है। कैसे? अगर आप किसी दफ्तर में काम करते हैं, कहीं काम करते हैं, कुछ भी आपकी ज़िंदगी का मकसद है, तो मोबाइल फ़ोन आपकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। होता क्या है, हमारा आज का बात करने का मकसद और आपको समझाने का मकसद क्या है कि मोबाइल फ़ोन के अंदर क्या क्या खराबियां हैं। सबसे पहली बात, मैं आपको खुद के साथ हुआ एक तजर्बा आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि कुछ दिन पहले मैंने अपने दोस्त के साथ बैठकर टेबल के बारे में गुफ्तगू की। उसके कुछ ही दिनों के बाद मेरे फेसबुक टाइमलाइन पे मुझे टेबल के एड्स आना शुरू हो गए। अभी मैंने तो बात की थी, लेकिन मैं हैरान हुआ कि ये मुझे ही टेबल के ऐड क्यों आ रहे हैं। मैं टेबल के बारे में बात कर रहा था तो मुझे टेबल के ऐड मेरी टाइमलाइन पे शो होना शुरू हो गए। मैंने फिर एप्लीकेशंस पे रिसर्च शुरू की कि ये होता क्या है। फिर मैंने जब 2-3 दिन की लगातार रिसर्च के बाद इस नतीजे पे पहुंचा कि पता पहले भी था, लेकिन इतना आपको क्लोज, इतना आपको बारीक बीनी से जांचा देखा जा रहा है, इसका इदराक पहले भी था, लेकिन इतना बारीक बीनी से जांचा जा रहा है। लेकिन जैसे मुझ पे इंकिशाफ हुआ, ऐसे और भी बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्हें अभी नहीं पता। तो क्या हुआ, ये जितनी भी आप एप्लीकेशन, मिसाल के तौर पे आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, तो वो सबसे पहले कहता है अलाउ एक्सेस टू योर गैलरी, अलाउ एक्सेस टू योर कैमरा, अलाउ एक्सेस टू योर माइक। होता क्या है, जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके इंस्टॉल करने के बाद आप मुकम्मल तौर पे जो एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल की है, आपकी जिंदगी, जाती जिंदगी, निजी जिंदगी, प्राइवेट जिंदगी, कैसी भी जिंदगी है, वो उसके पास चली गई। वो परमिशन जो उन्होंने आपसे ली थी, उसका लेने का मकसद ही ये था। ये मेरा या हमारी टीम का बैठ के इस बात के ऊपर गुफ्तगू करने का मकसद किसी भी एप्लीकेशन के खिलाफ बात करना नहीं। हमारे कहने का मकसद है कि आप जब भी कोई भी ऐसी अपनी समाजी, अपनी घरेलू, अपनी कुछ भी जाती जिंदगी के बारे में गुफ्तगू करें, तो फोन आपसे दूर रहे, ताकि जो फोन मुझे मेरे टेबल की बात करने पे एक ऐड भेज सकता है, तो वो फोन आपकी निजी जिंदगी में कितनी मदाखलत रखता है, इसका आप बखूबी अंदाजा कर सकते हैं। अभी हम आते हैं एक और बड़ी जो चीज हुई कुछ दिन पहले, वो सोशल मीडिया यूज करने वाले दोस्त अहबाब बखूबी जानते हैं कि आईफोन और फेसबुक के दरमियान झगड़ा हो गया। अभी इनका झगड़ा किस बात का हुआ, फेसबुक ने डाटा मांगा आईफोन से कि मुझे डाटा दो अपने कस्टमर्स का। फेसबुक और आईफोन ने कहा भी मैं तुम्हें डाटा नहीं दूंगा क्योंकि ये मेरा कस्टमर है। और यही आईफोन की, उसको जिसको आप कह लेंगे, यही एक खासियत है उनकी कि वो अपना डाटा किसी को नहीं देते। जैसे कुछ अर्सा पहले एक फोन ब्लैकबेरी आया था, उसका भी यही खासियत थी कि वो उसका डाटा लीक नहीं होता था, वो डाटा किसी को नहीं देते थे। तो ये वो चीजें हैं जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले दोस्त, अहबाब
اور جو فون ہر کسی کے پاس ہے، لیکن آپ اپنے فون سے فل سیکیور رہیے. اپنی نجی گفتگو، اپنی ذاتی زندگی کی گفتگو کو کسی بھی طریقے سے فون کے قریب بیٹھ کر مت کریے. اس سے آپ کو فائدہ آپ کو فون پہ گفتگو کچھ نہیں دے گی، اس سے آپ کو الٹا نقصان ہی ہوگا. ابھی دوسری طرف آتے ہیں کہ ہم بطور ایک پاکستانی ڈیجیٹل دنیا میں کیسے قدم رکھیں. ہم اپنی عوام کو ڈیجیٹل اویئرنیس کیسے دے سکتے ہیں. جیسے میں بیٹھ کے آپ کو بتا رہا ہوں، ایسے آپ کو کوئی بھی ذریعہ ملے، آپ پاکستانی بنیے. اور پاکستانی ہونے کے ناطے جو لوگ پاکستان میں رہتے ہوئے دور دراز شہروں سے، پاکستان کے دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں، جن کو اس چیز کے بارے میں زیادہ اویئرنیس نہیں، ان کو اپنی آسان زبان میں سمجھائیں، ان کو بتائیں کہ وہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر یا اس فون کے ذریعے کسی کے ٹریپ میں نہیں آئیں. کیونکہ آپ سب نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا، سوشل میڈیا پہ بہت سی ایسی ویڈیوز گردش کرتی ہیں کہ کسی کی ویڈیو لیک ہو گئی، کسی نے سوشل میڈیا پہ ویڈیو لیک ہونے کی وجہ سے خودکشی کر لی. یہ ایسے بہت سے واقعات ہوتے ہیں. یہ ہوتا کیا ہے کہ ہماری پبلک کو ابھی اویئرنیس نہیں. جیسے کچھ عرصہ قبل وزیر اعظم پاکستان نے ایک بہت بڑا پروگرام تھا، وہاں پہ انہوں نے تقریر کی کہ ہم پاکستان کو ڈیجیٹل پاکستان کی طرف لے کر جا رہے ہیں، ہم پاکستان کو ڈیجیٹل کرنا چاہتے ہیں. تو جہاں ہم پاکستان کو ڈیجیٹل کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ ہمیں ڈیجیٹل اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے کہ ان موبائل فونز کے ذریعے ہم کیسے اپنی پرائیویسی کو اپنے تک محدود رکھ سکتے ہیں. حتیٰ کہ آپ یقین کریں، یہ جو موبائل ہے یہ آپ کی وہ چیزیں، وہ باتیں سنتے ہیں، وہ لوگ ہی بیٹھے ہیں جو سنتے ہیں جو آپ صرف اپنے کسی ایک خاص دوست کے ساتھ کسی خاص ایک جگہ پہ کرتے ہیں، لیکن آپ کے پاس فون ہے، وہ چیزیں سنی جاتی ہیں. تو ہمارا اور پورا پاکستان کا ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم اس ڈیجیٹل دنیا میں قدم رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی عوام کو ڈیجیٹل کی اہمیت بتائیں. ہوتا کیسے ہے کہ جیسے ہمارے دشمن ملک نے اس سوشل میڈیا، جتنے بھی سوشل میڈیا اپلیکیشن ہیں، جتنا بھی سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے، اس پہ ہمارے دشمن ملک کا قبضہ کیسے ہے. آپ کسی بھی طرح سے کوئی بھی بات اپنے دشمن ملک کے خلاف کریں، آپ کو ریموو کر دیا جائے گا، آپ کا اکاؤنٹ ریموو کر دیا جائے گا، آپ کو بلاک کر دیا جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت نے آج تک ڈیجیٹل کی طرف توجہ نہیں دی، جبکہ مغربی دنیا آج سے 30 سال پہلے کی ڈیجیٹل دنیا میں قدم رکھ چکی ہے. آج سے 30 سال پہلے کے وہ ہم سے زیادہ ڈیجیٹل ہیں. وہ کیسے؟ کہ ان کی حکومتوں نے کام کیے. ہماری بھی حکومت کو کام کرنے کی اس پہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ڈیجیٹل پاکستان کرنے سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ٹویٹر کا ایک دفتر پاکستان میں ہونا لازمی ہے، یوٹیوب کا ایک دفتر پاکستان میں ہونا لازمی ہے، فیس بک کا ایک دفتر پاکستان میں ہونا لازمی ہے، تاکہ آپ کو لگے کہ یہ جو بندہ ہے یا جو بندی ہے یا کوئی لڑکا، لڑکی، بزرگ، کوئی غیر ملکی جس کی آپ ویڈیو دیکھنا نہیں چاہتے یا آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کا نقصان ہوگا ہماری قوم کو، تو آپ اس کا جو URL ہوتا ہے، اس کا جو لنک ہوتا ہے وہ بلاک کروا سکیں. وہ آپ آسانی سے کیسے بلاک کروا سکتے ہیں؟ جب اس کسی کمپنی کا دفتر آپ کے ملک میں ہو. ہمارے یہاں پہ کسی بھی اس کمپنی کا دفتر نہیں، کسی بڑی موبائل فون کمپنی کا دفتر نہیں. تو ہم سب پاکستانیوں کو یہ کمپین کرنی چاہیے، اس ڈیجیٹل دنیا میں اپنی حکومت سے ریکویسٹ کرنی چاہیے کہ ہم کس طرح اس ڈیجیٹل دنیا کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ان سب کو مجبور کریں کہ وہ پاکستان میں آئیں. جہاں پہ انڈیا میں کہا جاتا ہے کہ انڈیا کے 40 سے 50 کروڑ انٹرنیٹ یوزر ہیں، تو ویسے ہی پاکستان میں بھی 7 سے 8 کروڑ انٹرنیٹ یوزر تو ہیں. یہ چھوٹا نمبر نہیں ہے. ہم کسی بھی یورپ کے کسی بھی ایک ملک سے بہت زیادہ بڑا نمبر ہیں. ہم ان ایپلیکیشنز کو، ہم ان جو پلیٹ فارم ہیں، ہم ان کو ریونیو دیتے ہیں، ہم ان کو ڈالرز میں پے کرتے ہیں. تو ہمیں کرنا یہ ہوگا، ان سب کو پاکستان میں لانا ہوگا اور اپنی موبائل سیکیورٹی کو سیکیور کرنا ہوگا، تاکہ اگر کوئی ہمارا ادارہ چاہے کہ اس کو کسی کا کچھ ڈیٹا چاہیے، کچھ بھی چاہیے، وہ اس کو آسانی سے مل سکے. ہمیں کسی کی ذاتی زندگی میں دخل اندازی سے بچنے کے لیے، ہماری وجہ سے کوئی ہماری زندگی میں نہ آئے اور ہم کسی کی زندگی میں داخل نہ ہوں، اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی اپنی نجی گفتگو کریں تو اس موبائل فون کو خود سے دور رکھیں. جیسے ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ڈیجیٹل ہوں، ویسے ہی ہمیں اپنی عوام کو ڈیجیٹل اویئرنیس دینا ہوگی کہ دیکھیں ایپلیکیشن کے بغیر آپ کا گزارا نہیں. یوٹیوب، فیس بک اور بہت سی چیزیں ہیں جن کے بغیر انسان کا گزارا نہیں، لیکن ان کے ہوتے ہوئے بھی آپ کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں. وہ یہی ایک طریقہ ہے کہ آپ جب بھی بیٹھیں، آپس میں بیٹھیں، فیملی میں بیٹھیں،
दोस्तों में बैठे, अपने मोबाइल अपने से दूर रखिए ताकि कोई भी आपका डेटा लीक ना हो और आप डेटा लीक होने से बच जाएं और आपको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना नहीं उठाना पड़े। और मेरी ये रिक्वेस्ट है सब देखने वालों से कि उनको जहां भी मौका मिले, वो वजीर आज़म पाकिस्तान जो भी हो, वो साइंस और टेक्नोलॉजी का जो भी वजीर हो, वो उनको इस सोशल मीडिया के जरिए उनको टैग करें, उनको बताएं कि पाकिस्तान को डिजिटल करने के साथ साथ इसको हमें महफूज करना और आवाम में अवेयरनेस देना कितना जरूरी है। और मैं चाहूंगा कि आप हमारे साथ मिलकर, डिजिटल तबसरा की टीम के साथ मिलकर पाकिस्तान को डिजिटल करने में अपना किरदार अदा करें। और अगर आपको लगे कि ये वो चीजें हैं जो अवाम के साथ ताल्लुक रखती हैं, हमारा सियासी कोई मकसद नहीं, हमारा किसी भी सियासी हुकूमत की हिमायत या किसी भी सियासी गुजरी या आने वाली हुकूमत की मुखालफत या हिमायत हमारा मकसद नहीं। हमारा मकसद सिर्फ पाकिस्तान के अवाम के साथ जो मुंसलिक चीजें हैं उनको आप तक पहुंचाना है। और अगर आपको लगे कि डिजिटल तबसरा की टीम उस पर अच्छा काम कर रही है तो प्लीज हमारा साथ दीजिए और हमें ज्वाइन कीजिए और अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।